काजी फायजा साहब 25 अक्टूबर को रिटायर हो रहे हैं और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट साहब ने हमें बताया कि फुल कोर्ट रेफरेंस एक उनके अलविदाई रेफरेंस आप कह लीजिए वो रखा गया, लेकिन काजी साहब ने कहा कि 20 करोड़ रुपया समथिंग लाइक दैट इस तरह की कोई अमाउंट है वो खर्च आएगी, तो लिहाजा मैं उसमें शिरकत नहीं कर रहा। वसीम मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। थैंक यू वेरी मच वसीम साहब, आपने वक्त दिया। ये कहानी 20 करोड़ की है या देयर इज समथिंग मोर टू इट ऑल्सो, कुछ और मामला भी है? अच्छा, कहानी तो है 20 लाख की, 20 लाख कहानी शुरू कैसे होती है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। फुल कोर्ट का इनकाद ऑब्वियस होना है 25 अक्टूबर को और उसके हवाले से एक सर्कुलर जो है रजिस्ट्रार ऑफिस ने जारी किया, मगर कल के रोज काजी फायजा साहब की जानिब से रजिस्ट्रार एक इनविटेशन लेटर लिखते हैं अटॉर्नी जनरल ऑफिस को। क्योंकि फुल कोर्ट का जब इजलास हो रहा होता है तो उसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान हो, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हों या पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन हों, वो खिताब करते हैं, जिसके बाद चीफ जस्टिस जो जा रहा होता है उसका खिताब होता है और जो आने वाला चीफ जस्टिस होता है उनका खिताब होता है। तो अटॉर्नी जनरल को फुल कोर्ट के इस रेफरेंस में इन्विटेशन के उस सर्कुलर में काजी फायजा साहब के हवाले से रजिस्ट्रार लिखते हैं कि काजी फायजा साहब ने जो डिनर है वो लेने से इनकार कर दिया है, क्योंकि उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि इस सारे मामले में जो 20 लाख का खर्च आता है और वो ये नहीं चाहते कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस मामले में 20 लाख रुपए का खर्च करे, क्योंकि ये टैक्स पेयर की मनी है। अब इंटरेस्टिंग बात इस सारे मामले में ये है कि अगर मैं माजी की रिवायात का आपको बताऊं तो 2 डिनर्स अमूमी तौर पर होते हैं, एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन देती है और एक जो आने वाला चीफ जस्टिस होता है वो देता है। अब काजी फायजा साहब ने किसे इनकार किया है, क्योंकि आने वाला चीफ जस्टिस कौन है अभी तो किसी को नहीं पता। आईनी तरमीम मुजवजा तौर पर हुकूमत ये क्लेम कर रही है कि 25 अक्टूबर से पहले होनी है, और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह सीनियर प्यूरी जज तो हैं मगर उनका नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया गया। फिर मैंने देखा 2013 से अब तक अगर मैं आपको बताऊं तो 1 हफ्ते से 4 हफ्ते के दौरान यानी 1 महीने के टाइम स्पैन में आने वाले चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन जाने वाले चीफ जस्टिस से पहले हो जाता है। और फिर काजी फायजा साहब को तो ये शर्त भी हासिल है कि उनका जो नोटिफिकेशन है वो 78 दिन पहले हो गया था। अब जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन नहीं हुआ, डेजिग्नेटेड अगले चीफ जस्टिस कौन है एक गैर यकीनी की सूरत हाल है। तो जब अगले चीफ जस्टिस कोई है ही नहीं जिन्होंने काजी साहब को इनवाइट किया हो, तो एक जो इनविटेशन खुद काजी साहब की जानिब से या रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से जा रहा है कहाँ पे, अटॉर्नी जनरल ऑफिस में, उसमें ये कह दिया गया कि चीफ जस्टिस जो है ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वो इस फुल कोर्ट डिनर में शरीक नहीं होंगे और वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के डिनर में शरीक होंगे। वसीम मलिक साहब, सुप्रीम कोर्ट ने मुजवजा जो आईनी तरामीम है उनके खिलाफ समाअत जो है वो मुकर्रर कर दी है। मैं पूछना आपसे ये चाह रहा हूँ कि अभी तो बिल पेश नहीं हुआ, लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं, ये असल कहानी सुप्रीम कोर्ट की है क्या? अच्छा देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो दरखास्त दायर की गई थी ये पाकिस्तान बार कौंसिल के 6 अरकान हैं, क्योंकि बार कौंसिल में इस वक्त जो मेजॉरिटी है वो आजम नज़ीर तारड़ और एहसन गोन ग्रुप साहब है, जो माजी में कभी आसमा जहांगीर ग्रुप हुआ करता था। तो उनके 19 मेंबरान हैं और 6 मेंबरान ऐसे हैं जो हामिद खान ग्रुप के हैं, जो कि इस मुजवजा आईनी तरमीम के खिलाफ हैं। तो उन्होंने एक दरखास्त दायर की थी और वो जो दरखास्त थी उसमें जो वकील थे वो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद जुबैरी थे। ये दरखास्त जो मुजवजा आईनी तरमीम पिछली अटेम्प्ट की गई थी 15 गालबन सितंबर की तारीख थी, तो तब ये दरखास्त दायर की गई थी। इसके ऊपर रजिस्ट्रार ऑफिस ने इतराज़ात आयद किए थे और इतराज़ात इसी नोयत के थे कि अभी तो इस हवाले से कोई मुसवदा जो है वो भी मंजर आम पर नहीं आया और पार्लियामान का इस्तेहकाक है आइन साजी और कानून साजी, तो इसे कैसे सुप्रीम कोर्ट रोक सकती है। तो जिसके बाद रजिस्ट्रार ऑफिस के वो जो इतराज़ात थे उनके खिलाफ एक चैम्बर अपील जो है वो दायर की आज के रोज ही जो आबिद जुबैरी साहब है, जिसके बाद ये 3 रुकनी बेंच इसके ऊपर तश्कील दे दिया जा चुका है। 17 अक्टूबर को इस 3 रुकनी बेंच ने पहले रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात सुनने हैं। आया कि ये जो दरखास्त है आईनी दरखास्त, वसीम साहब वही बात ना कि मतलब काजी साहब अभी 25 तक, अभी तक तो यही है कि मतलब 25 को वो रिटायर हो जाएंगे, मतलब 7 दिन सिर्फ रह जाएंगे और ही स्टिल इज पार्ट ऑफ बेंच। ये भी कभी होता रहा है कि हम तो हमेशा यही देखते रहे कि आउटगोइंग चीफ जस्टिस जो होते हैं उसके बाद वो अलविदाई कहीं यहाँ डिनर चल रहा होता है, कहीं रेफरेंस चल रहा होता है, ये मामला होते हैं, वो बेंचेस पे तो नहीं बैठे होते, और वो भी सिर्फ 7 दिन पहले और इतने इंपॉर्टेंट केस पे। और 7 दिन की भी बात नहीं है, आपने बजा फरमाया कि वो उस वक्त मुख्तलिफ रजिस्ट्रीज का दौरा कर रहे होते हैं और वो अपने जाने की तैयारियों में जो इवेंट्स होते हैं उनमें शरीक हो रहे होते हैं, मगर यहाँ पर ये मसला भी नहीं है। मसला ये है कि वफाकी हुकूमत और मुख्तलिफ सोर्सेज तो ये क्लेम करते रहे कि एक आईनी अदालत बननी है और उसमें नाम भी खुद चीफ जस्टिस काजी फायजा का आता रहा कि वही आईनी अदालत के सरबराह होंगे, वफाकी हुकूमत ये बनाना चाहती है। तो मुझे ये लगता है कि इस सारे मुकदमे में उनकी जो बेंच में शमूलियत है वो मुफादात का टकराव ज्यादा है।
یہ بات بالکل ٹھیک ہے. ویری ویل. وسیم بھائی پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. میں آپ سے ایک چھوٹا سا سوال اور چھوٹا سا جواب لینا چاہتا ہوں کہ آپ اسلام آباد میں ہیں اور آپ آئینی ترامیم کے حوالے سے بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں. کیا آپ کو کوئی متفقہ مسودہ نظر آ رہا ہے کہ کنسنسس ہو جائے گا اور پی ٹی آئی بھی اس معاملے میں کوئی اپنا کردار ادا کرے گی؟ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف نے تو آج کے روز خصوصی کمیٹی میں عمران خان سے ملاقات سے مشروط کر دیا اس مسودے کو بھی. دوسرے نمبر پہ جو سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہیں وہ مولانا فضل الرحمان ہیں. باقی تمام مسودے آ چکے ہیں لیکن مولانا فضل الرحمان کا جو مسودہ ہے وہ ان آئینی ترامیم کو ٹوتھ لیس کر دیتا ہے. یعنی کہ وفاقی حکومت جو چاہتی ہے اس میں مولانا فضل الرحمان کے مسودے میں کہیں شامل نہیں ہے. اور ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ مولانا گورنمنٹ کے ساتھ ان کے مسودے میں کسی صورت نہیں جائیں گے اور 25 اکتوبر سے پہلے تو وہ کسی بھی صورت نہیں جائیں گے. تو باقی جتنے بھی طریقے ہوں, مجھے اس آئینی ترامیم میں اطلاعات ہمارے پاس یہی ہے کہ ایس سی او کانفرنس کے بعد ایک بڑی ہی زبردست قسم کی اٹیمپٹ تو ہوگی, مگر اس میں مولانا کا ماننا یا تمام سٹیک ہولڈرز کا ماننا میں آپ کہہ رہے ہیں مولانا نہیں جائیں گے. کیا آرگومنٹ ہے آپ کے پاس 25 تک نہیں جائیں گے؟ وہ تو مولانا خود کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نہیں مانتے, آئینی عدالت پہ نہیں مان رہے. مولانا کا مسودہ اگر دیکھیں, مولانا کا مسودہ دیکھیں تو جو سب سے زیادہ اس سارے معاملے میں بحث ہے وہ مولانا کی یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے انڈر ہی سپریم کورٹ کے 5 سینئر جج جو ہوں گے وہ آئینی بینچ بنے گا, وہی آئینی ترامیم کے مقدمے سنے گا. جبکہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ پیرالل آئینی عدالت فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کا قیام ہو. تو اس معاملے پر ہماری جو مولانا فضل الرحمان تھے, بالخصوص سینیٹر کامران مرتضیٰ, جو مولانا مجھے حکومتی ڈرافٹ میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ڈرافٹ کے ساتھ جاتے دکھائی نہیں دے رہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ فرمائیے گا, میں کمنگ بیک ٹو دا فرسٹ کوسچن دیٹ آئی آسکڈ یو, غلطی سے میں 20 کروڑ کہہ دیا, 20 لاکھ روپے. 20 لاکھ بھی چھوٹی رقم نہیں ہے, بڑی رقم ہی ہوتی ہے. چلیں ٹھیک ہو گیا. یار یہ مجھے یہ بتائیے گا ملک صاحب کہ سپریم کورٹ کے احاطے میں, وہ میں پچھلے مہینے چکر لگا تھا, سپریم کورٹ آنا ہوا, وہ فرنٹ لان کھودا ہوا, ادھر کو کمرے شمرے بن رہے تھے, میرا خیال ہے ان پہ بھی کوئی پیسے شیسے لگتے ہی ہوں گے. وہ کیا چکر ہے, وہ کیوں بن رہے ہیں وہاں پہ؟ دیکھیے اس حوالے سے ہم نے جاننے کی کوشش کی. میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وہ جو مونومنٹ جس کو کہا جاتا ہے بنیادی انسانی حقوق کا, وہ بن رہا ہے. اس میں 20 کروڑ سے زائد کی لاگت سے بن رہا ہے. فل کورٹ سے اس کا اپروول نہیں لیا گیا. وہ قاضی فائزہ صاحب کا اکیلے ہی منصوبہ ہے. اور اس میں صرف ایک چیز آخر میں ایڈ کرتا جاؤں کہ قاضی فائزہ صاحب نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ڈنر میں شریک ہونے کا حامی بھر لی ہے. اب صرف گزشتہ 3 سالوں کا جب میں لا اینڈ جسٹس کمیشن کی ویب سائٹ پہ جاتا ہوں تو مجھے معلوم ہوتا ہے کہ 150 کروڑ سے زائد کی جو رقم ہے فنڈز کی مد میں, وہ حکومت پاکستان, پہلے پی ڈی ایم کی پہلی حکومت اور یہ حکومت گزشتہ 3 سالوں میں اس بار ایسوسی ایشن کو, پاکستان بار کونسل کو اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو دے چکی ہے. تو اب اگر قاضی فائزہ صاحب سرکاری خرچ پہ ڈنر نہیں کرنا چاہتے تو یہ بھی میں نہیں کہہ سکتا کہ جو موجودہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر شہزاد شوکت ہیں وہ اپنی جیب سے اس ڈنر کا انعقاد کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ایبسولوٹلی ویری ویلڈ پوائنٹ. تھینک یو ویری. ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک طرف وہ 20 لاکھ ہے جن کی وجہ سے قاضی صاحب انکار کر رہے ہیں وہ ڈنر لینے سے, دوسری طرف 20 کروڑ کی لاگت سے کچھ کمرے ہیں جن کا ابھی تک پتہ نہیں چل رہا کہ وہ سپریم کورٹ کا لان کھود کے کیوں بنائے جا رہے ہیں. اور پھر ساتھ ہی ساتھ نا اس دن آپ کو پتا چلے گا 20 کروڑ کیا ہوتا ہے. یہ تو جس دن تنخواہ 20 لاکھ ہوگی تب پتا لگے گا. مجھے تو بٹ صاحب ابھی میں نے کیا عرض کیا, میں نے کہا 20 لاکھ ہی میرے لیے بڑی رقم ہے, 20 کروڑ بھی بہت بڑی رقم ہے, وہ تو اس سے 10 گنا زیادہ ہے. خیر چلیں کیا کہہ سکتے ہیں, آپ نے گفتگو ساری سن لی ہے.